हेलो एवरीवन। आज हम सीएसएस, पीएमएस और पीसीएस की प्रिपरेशन के लिए जनरल नॉलेज की सीरीज में इस्लामिक स्टडीज के एमसीक्यूज की शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें हम हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मौजूद तमाम अंबिया इकराम से मुतल्लिक हकायक की बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सफीउल्लाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम का खिताब था। कोहे आदम कहाँ पे वाक़या है? कोहे आदम श्रीलंका में वाक़या है। दूसरे नबी का नाम क्या है? दूसरे नबी का नाम हजरत शीत अलैहिस्सलाम है। हजरत शीत अलैहिस्सलाम काबील के हाथों हाबील के कत्ल होने के बाद पैदा हुए। हजरत शीत अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे। ग्नोस्टिक्स हजरत शीत अलैहिस्सलाम को अपना मुकद्दस रहनुमा करार देते हैं। पहला मुकद्दस सहीफा किस नबी पर नाजिल हुआ? पहला मुकद्दस सहीफा हजरत शीत अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ। किस नबी ने 180 बस्तियां बसाई? हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने 180 बस्तियां बसाई। पहली मर्तबा जिस नबी ने हिजरत की, इनका नाम हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम है। पहली मर्तबा जिस नबी ने तहरीर शुरू की, वो भी हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम हैं। इल्म फल्कियात की बुनियाद किस नबी ने रखी? इल्म फल्कियात की बुनियाद हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने रखी। और इल्म हिसाब की भी बुनियाद हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने ही रखी। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम पर कितने सहाइफ नाजिल किए गए? हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम पर 3 सहाइफ नाजिल किए गए। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को आदम सानी के नाम से भी जाना जाता है। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम को जिंदा जन्नत में उठाया गया, क्योंकि हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम जन्नत के एक फरिश्ते के हसूसी दोस्त थे। वो कौन से पैगंबर थे जिनकी रहलत फरिश्ते के परों पर हुई? हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम की रहलत फरिश्ते के परों पर हुई। शेखुल अंबिया का लक़ब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को दिया जाता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम किस इलाके में भेजे गए? हजरत नूह अलैहिस्सलाम इराक में भेजे गए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर तूफान नूह हजरत आदम के जमीन पर उतारे जाने के 2242 साल बाद आया। तूफान नूह कितनी देर तक जारी रहा? तूफान नूह 6 माह तक जारी रहा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का क्या नाम था? हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का नाम आर्क था। तूफान के बाद कश्ती कहां जाकर रुकी? तूफान के बाद कश्ती कोहे जूदी में जाके रुकी। कोहे जूदी किस मुल्क में वाक़या है? कोहे जूदी तुर्की में वाक़या है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के मुनकर बेटे का नाम क्या था? हजरत नूह अलैहिस्सलाम के मुनकर बेटे का नाम केनान था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक और लक़ब था जो कि नजीउल्लाह है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान की बाकी सारी सूरतों में सबसे ज्यादा सूरत हूद में आया। बनी आद की तरफ भेजे जाने वाले पैगंबर का नाम हजरत हूद अलैहिस्सलाम है। बनी आद के बादशाह का नाम क्या था? बनी आद के बादशाह का नाम शदाद था। शदाद ने एक अजीमुशान महल अदन के करीब बनाया, जिसका नाम बागे इरम था। बनी समूद की तरफ भेजे जाने वाले पैगंबर का नाम हजरत सालेह अलैहिस्सलाम था। ऊंट का मोजज़ा हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से मुंसलिक है।
حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں ہم جنس پرستی کی برائی پائی جاتی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے عہد میں میزوپوٹیمیا کا بادشاہ نمرود تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی کا نام حضرت سارہ ہے، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوسری بیوی کا نام حضرت ہاجرہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تیسری بیوی کا نام کتورہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی اولاد حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوسری بیوی حضرت ہاجرہ کی اولاد ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش کے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 ایئرز تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے ارادے سے منا کے مقام پر لے کر گئے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے یہودی ہیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت سارہ تھا۔ جس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش دی تو اس وقت حضرت سارہ کی عمر 90 سال تھی، اور جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال تھی۔ حج کب فرض ہوا؟ حج حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں فرض ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر باقی تمام صورتوں میں سب سے زیادہ دفعہ سورۃ بقرہ میں آیا۔ سورۃ ابراہیم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر صرف ایک مرتبہ آیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ابو العرب کے نام سے جانا جاتا ہے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی بیوی کا نام ربیکہ تھا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی بنائی ان کی ڈیر عمر میں جاتی رہی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے کا نام یعقوب علیہ السلام ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی بیوی کا نام راحیل تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل تھا۔ جیکب سے مراد حضرت یعقوب علیہ السلام ہیں۔ جوزف سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام ہیں۔ حتیب الانبیاء کا لقب حضرت شعیب علیہ السلام کو دیا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا لقب خلیفۃ الارض ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا معجزہ تھا کہ وہ لوہے کو بآسانی ٹیڑھا کر دیتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے سب سے پہلے زرع ایجاد کی۔ ڈیوڈ سے مراد حضرت داؤد علیہ السلام ہیں۔ قرآن پاک میں خلیفہ حضرت داؤد علیہ السلام کو کہا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بیوی ملکہ سبا کے نام سے جانی جاتی تھی۔ ان کا اصل نام بلقیس تھا۔ سولومن سے مراد حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں۔ بیت المقدس کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں کی گئی۔ وہ کون سے پیغمبر تھے جو پرسرار طور پر غائب ہو گئے؟ حضرت الیاس علیہ السلام پرسرار طور پر غائب ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کلیم اللہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے محل میں ملکہ آسیہ کی نگرانی میں پرورش پائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت کی بشارت وادی طویٰ میں ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت نازل کی گئی۔ جوب سے مراد حضرت ایوب علیہ السلام ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا، جس کی وجہ سے ان کو صاحب الحوت کہا جاتا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو ذوالنون کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کا پیشہ بڑئی تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر میں ہوئی۔ حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے کا نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھا۔ کس نبی کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال کے لیے اٹھا لیا؟ حضرت عزیز کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال کے لیے اٹھا لیا۔
कुरान पाक में पैगंबरों के की नाम सूरतों पर हैं। 6 सूरतों के नाम पैगंबरों पर हैं। कुरान करीम में कुल कितने अंबिया का जिक्र किया गया? कुरान करीम में कुल 26 अंबिया इकराम का जिक्र किया गया। कुल पैगंबरों की तादाद 1,24,000 है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जद्दुल अंबिया के नाम से भी याद किया जाता है।